औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। नाज़रीन, आज हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा फेमिनिस्ट मूवमेंट्स इन पाकिस्तान। जो वेस्टर्न की मूवमेंट्स हैं वो ऑलरेडी हम देख चुके हैं। फर्स्ट वेव ऑफ जो उनकी फेमिनिज्म थी, फिर दूसरी थी, फिर तीसरी थी। वो जो विद द पैसेज ऑफ टाइम उनकी फेजेस चलते रहे हैं। सिमिलरली पाकिस्तान के अंदर भी चली हैं। उसके अंदर जो अर्ली इरा था उसमें एक अलग फेज था। उसके बाद एक तो प्री पार्टीशन था, फिर पोस्ट पार्टीशन था, फिर उसके बाद ज़िया इरा के दरमियान दौरान सॉरी जो चलती रही हैं। और उसके बाद फिर फर्दर अभी जो रिसेंटली 2018 या 19 से जब से औरत मार्च स्टार्ट हुआ है उससे ऑनवर्ड मी टू मूवमेंट्स, इन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर फॉर एग्जांपल अर्ली जो वुमेन एक्टिविस्ट थे उनको देखें तो इन्होंने काफ़ी रोल अपना प्ले किया इन द पाकिस्तान मूवमेंट, जिनमें मुस्लिम गर्ल्स स्टूडेंट फेडरेशन थी एक 1941 के अंदर ये बनी थी। और मेजर जो लीडर्स थी जो ज़्यादातर चलती रहीं, जो कि नॉमिनी रहीं मोस्टली इस फाउंडेशन की, वो फातिमा बेगम थी, लेडी अब्दुल कादिर थी, और मिस मोहम्मद कुरैशी। एक कुछ खवातीन जो थीं वो प्री पार्टीशन बहुत ज़्यादा मशहूर थीं, जिनमें फ़ातिमा जिन्नाह का नाम आपने सुना होगा, बेगम राना लियाकत अली ख़ान सुना होगा, बी अम्मा जो कि मौलाना शौकत अली और मौलाना मोहम्मद अली जौहर की वालदा थीं। वो काफ़ी एक्टिवेट थीं इस सारी प्री पार्टीशन जो थी और उसमें पाकिस्तान मूवमेंट जो चल रही थी उसमें। पोस्ट इंडिपेंडेंस अगर इरा आप देखें तो जो अर्ली इरा था पोस्ट इंडिपेंडेंस का, पाकिस्तान बनने के बाद का, तो उसके अंदर सबसे पहला जो काम किया था वो फातिमा जिन्नाह ने बनाई थी एक वुमेन रिलीफ कमेटी, मर्ज लेटर इन अफवा आल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन विच वाज एस्टेब्लिश्ड बाय बेगम राना लियाकत अली खान। मतलब कि ये जो दो लेडीज थी इन्होंने पाकिस्तान की जो अर्ली इरा था उसके अंदर वुमेन के जो राइट्स थे या वुमेन के रिलेटेड जो इश्यूज थे उनको एड्रेस करने की कोशिश की, और कुछ और ऑर्गेनाइजेशंस बनाई, जिनमें फातिमा जिन्ना ने वुमेन रिलीफ कमेटी बनाई थी, और जो बेगम राना लियाकत अली खान थी उन्होंने अफवाह बनाई थी, और अफवाह अभी भी सरवाइव कर रही है, ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन। और इनका जो फोकस था वो क्या था, सोशल इश्यूज लाइक पर्दा वगैरह। उसके अलावा 75,000 वुमेन वर रेप्ड एंड अबडक्टेड ड्यूरिंग द पार्टीशन। और ये जब सारा इनखला हो रहा था इंडिया से टुवर्ड्स पाकिस्तान, तो उनका वेलफेयर था, चाइल्ड मैरिजेस के जो प्रॉब्लम्स थे, रिहेबिलिएशन वगैरह, राइट टू वोट जो था वो ऑलरेडी हमें ग्रांट हो चुका था। वो जो जब 1956 के अंदर जो हमारा पहला कॉन्स्टिट्यूशन बना उसके अंदर वोमेन को वोट कास्ट करने की इजाज़त थी, राइट टू सफरेज जो था। उसके बाद आता है जी ज़िया इरा, और इस दौरान इस इरा के अंदर ये सेकंड फेज इसको आप कंसीडर कर लें। इसके अंदर जो वुमेन एक्टिविज्म होता है वो कुछ था जिनमें जो मेजर लीडर्स थी, जहां जिना, गुलनिसा, शायदा, ये कुछ केसेस थे हुदूद आर्डिनेंस के रिलेटेड, जो कि ये जो खवातीन थीं, ये जो लड़कियां थीं, ये इस इनके ऊपर केसेस हुए और ये विक्टिम बनी ऑफ ये जो जिना और रेप के दरमियान जो डिफरेंस था वो नहीं हो सका था ड्यू टू हुदूद आर्डिनेंस। और इसमें ज़्यादातर जो सज़ाएं मिलती थीं वो ख़वातीन को मिलती थीं, जो मर्द थे वो बरी हो जाते थे। रीज़न ये होती थी क्योंकि हुदूद आर्डिनेंस के तहत आपको जब जिना होता है तो आपको चार जो गवाह हैं वो लाने होते हैं। तो ऑब्वियसली इस तरह के गवाह नहीं मिलते थे, तो अल्टीमेटली जो कसूर बनता था वो ज़्यादातर लड़की की तरफ जाता था, और लड़की को फिर स्टोन टू डेथ, मतलब कि ये जो इसकी रेप की पनिशमेंट होती थी वो दी जाती थी, जिसकी वजह से खवातीन के अंदर एक काफ़ी गुस्सा वो जनरेट हुआ, और उन्होंने उस टाइम जो था ज़िया इरा के खिलाफ काफ़ी जो तहरीकें थी वो भी चली। उसके बाद ये स्ट्रगल फॉर उस टाइम जो अब वो उनकी स्ट्रगल थी, वो जो वुमेन एक्टिविज्म थी, वो किस चीज़ के लिए थी? स्ट्रगल फॉर प्लूरलिस्टिक डेमोक्रेटिक एंड सेकुलर स्टेट, अवॉइड डिस्कशन ऑन बॉडी एंड सेक्स। उन्होंने ज़्यादातर बॉडी और सेक्स के रिलेटेड जो क्वेश्चन थे या उसके ऊपर बातचीत करने से इज्तनाब किया, और ओवरऑल उनका जो फोकस था एक सिंधियानी तहरीक भी बनी, और 1980 के अंदर ये भी वुमेन उसी वुमेन एक्टिविज्म का ही पार्ट था, क्योंकि आपको पता है 1979 1980 के अंदर ही जिया आया था और उसने फिर शरीयत को लागू करने की कोशिश की।
تو اس پر جو وومن کی زیادہ تر ایکٹیویزم تھی وہ تھی ان ایکول ڈسٹریبیوشن آف لینڈ کی طرف، اگینسٹ ریاض اسلامائزیشن، وہ جو اس کے حدود آرڈیننس اور اس طرح کے جو ایشوز تھے، آنر کلنگ کے اوپر انہوں نے بات کی، فیوڈلزم کے اگینسٹ بات کی انہوں نے، ایوب خان کی کچھ پالیسیز جو آلریڈی چل رہی تھیں ان کے اوپر کافی ایشوز کریٹ ہوئے، فیملی آرڈیننس، رائٹ آف میرجز، اس طرح کے جو بھی پرابلمس تھے ان کے اوپر وومن نے کافی باتیں کی اور ایشوز جنریٹ کیے۔ فردر وومن ایکشن فورم 1981 کے اندر اس کو بنایا گیا، اور اس کے بھی جو ایریاز آف فوکس تھے وہ ان ایکول ویٹیج آف ٹیسٹیمنی، وہی جو ابھی آپ کو میں نے بتایا مین اینڈ وومن کہ کس طریقے سے ان کا جو گواہی والا جو پرابلم تھا اس کے اوپر ڈسکس کیا گیا۔ پروگریسو انٹرپریٹیشن آف اسلام، وہ چاہتی تھیں کہ اسلام کی پروگریسو انٹرپریٹیشن کی جائے، نہ کہ کنزرویٹو انٹرپریٹیشن ہو، ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر بات ہوئی۔ سلوگن آف 4M، مین، ملا، ملٹری اینڈ منی، ان چار چیزوں کے اگینسٹ انہوں نے باتیں کی۔ مین کے جو مین پیٹریارکی کا ایشو تھا، ملا وہ زیادہ تر کنزرویٹو تھے، شریعت کو جس طریقے سے وہ لاگو کرنا چاہتے تھے۔ اس کے بعد جی ملٹری، اس ٹائم جو رول تھا ڈکٹیٹرشپ کے وہ خلاف تھے، منی زیادہ تر کیونکہ امیروں کے پاس تھی اور ایکسپلائٹیشن ہوتی تھی، تو اس وجہ سے جو خواتین تھیں ان تینوں سے چاروں چیزوں کے خلاف تھیں اور انہوں نے اس کے خلاف آواز اٹھائی۔ اس کے بعد بھی فردر یہ آلریڈی آگے میں نے لکھ بھی دیا ہے، منی، مین کے پیٹریارکی، مس انٹرپریٹیشن، ڈیموکریسی اینڈ ایکول رائٹس اینڈ اکنامک انڈیپینڈنس وہ چاہتی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو کا جو دور تھا اس کے اندر 5% ریپرزینٹیشن ان کو پریونشل اسمبلیز میں ملی اینڈ 10% ان نیشنل اسمبلیز میں، ٹھیک ہے۔ جو بی بی مین کے جو بے نظیر بھٹو تھی ان کے دوران وومن پولیس اسٹیشنز بنے، اور کچھ تھوڑا بہت کام جو تھا وہ اکارڈنگ ٹو فار دا ویلفیئر آف وومن وہ ہوا۔ زرداری نے پروٹیکشن آف وومن فرام سیکشول ہراسمنٹ 2010، یہ کچھ اس کے دور میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کا دور تھا 2008 سے 13، اس دوران کافی جو بل تھے وہ پاس ہوئے فار دا وومن۔ باقی جو نواز شریف کا دور تھا اس دوران بھی اینٹی آنر کلنگ بل جو تھا 2016 وہ پاس ہوا، اینٹی ریپ بل 2016 وہ پاس ہوا۔ اوورال جو نواز شریف کا ایرا تھا وہ کافی کنزرویٹو ایرا تھا۔ اگر مشرف کا ایرا دیکھیں تو اس کے اندر کوٹا سسٹم، نیشنل لیول کے اوپر 17% سیٹیں جو رکھی گئیں اور لوکل لیول کے اوپر 33% یہ خواتین کو سیٹیں جو تھیں وہ دی گئیں۔ 10% کوٹا سسٹم ان گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز، آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ وومن کا الگ کوٹا ہوتا ہے جس میں وہ اپلائی کر سکتی ہیں جابس وغیرہ کے لیے۔ سول سروس کے اندر بھی ان کو کوٹا الاٹ کیا گیا۔ وومن پروٹیکشن بل، یہ اس طریقے سے نہیں، یہ اوورال یہ ایک پوری ٹائم لائن تھی کہ آپ نے پری پارٹیشن سے لے کر ابھی تک اوورال جو وومن کے لیے کیا گیا یا وومن نے کس طریقے سے اپنے آپ کو ایکٹیویٹ کیا، فار وٹ انہوں نے اپنے آپ کو ایکٹیویٹ کیا۔ فردر انشاءاللہ تعالی ہم اسی فیمنسٹ موومنٹ ان پاکستان کے اوپر ہی جو ریسنٹ جو تناظر میں ہم انشاءاللہ تعالی جلدی کوئی ویڈیو بنائیں گے۔ سو اسٹے ٹیون رہیں جی، تھینک یو، اللہ حافظ۔